का शहजादा शहजादा Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं प्रिंस ऑफ पीस और आज का मौजू ज़िंदा उम्मीद, जिस पर हम बात कर रहे हैं। और ब्रेक पर जाने से पहले प्यारे भाई खुदा के खादम पास्टर गुलफाम साहब बड़े खूबसूरत तरीके से फरमा रहे थे कि ये उन लोगों के लिए ज़िंदा उम्मीद है जो यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं और उसे अपना शख्सी निजात देंदा कबूल करते हैं। कोई भी आप में से जितने हमें देख रहे हैं सुन रहे हैं, अगर आप यीशु मसीह पर ईमान रखेंगे तो आप यकीनन जिएंगे। उसने दावा भी किया और उसने वादा भी किया। उसने कहा मैं जीता हूँ, तुम भी जीते रहोगे। तो दुनिया में किसी और ने ये ना तो दावा किया है ना वादा किया है, तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। उसने कहा जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो, शुक्रगुजारी हो। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए जनाब पास्टर हनीफ साहब से मज़ीद जानेंगे कि वो हमारे नाज़रीन की क्या मज़ीद रहनुमाई फरमाएंगे ज़िंदा उम्मीद के मौजू पर। जी थैंक यू वेरी मच पारी साहब। जैसे मैं बयान कर रहा था कि पुराने अहदनामे के अंबिया यीशु के बारे में प्रोफेसाई करते हैं और नए अहदनामे में उसकी कन्फर्मेशन मिलती है। और ये उम्मीद तो पहले से मौजूद थी, लेकिन इसको जिंदा में तब्दील कैसे किया गया? मसीह यीशु ने खुद जिंदा होकर वाह इस उम्मीद को जिंदा में तब्दील कर प्रेज़ गॉड। वाह उम्मीद लगाए जबरदस्त बात की आपने। उम्मीद लगाए बैठे थे कि कोई आएगा, समवन टेक अस फ्रॉम द इजिप्ट, मिस्र से कोई निकालेगा। लेकिन उम्मीद थी, पर उसने जिंदा होकर इसको जिंदा में तब्दील कर दिया, कंफर्मेशन कर दी। और हमें मुझे और आपको एक प्ली मिल गई। ये खूबसूरत लफ्ज़ है, प्ली मिल गई कि अब हम कंफर्मेशन होगी, अब हम इस पर मोहर साबित हो गई है कि ये उम्मीद अब उम्मीद नहीं रही, ईमान में बदल गई। इसको जिंदा उम्मीद कह के पुकारना ज़्यादा मुनासिब होगा। क्योंकि पहले जैसे खुदा के कलाम हमें बयान करता है, पहले हम कोई कौम ना थे, अब हम खुदा की ख़ास मलकियत, उसकी कौम, शाही कहनों का फ़िरका बन गए हैं। क्योंकि अब ज़रूरी और ज़िंदा उम्मीद है क्या? अगर ज़िंदा उम्मीद का आप मताला करें तो आपको, जैसे खुदा के कलाम में हमने पढ़ा, उसने 3 चीज़ों से जोड़ा है इसको, फ़ानी, लाफ़ानी या लाजवाल और बेदाग के साथ जोड़ा है। तो ये दरअसल ज़िंदा उम्मीद है ज़ाते इलाही में शमूलियत। वाह वाह, बिल्कुल ज़ाते इलाही में शमूलियत उसने हमें शामिल किया है। दुनिया भर के लोग में से कोई शख्स उठा ले, कोई ये क्लेम कर सकता, किसी मजहब का हो, किसी दीन, किसी फिरके का हो, किसी कौम का हो, किसी जुबान का हो, वो ये दावा नहीं कर सकता कि मैं ज़ाते इलाही में शरीक हूँ। बिल्कुल, बल्कि कई लोगों के नज़दीक तो ये कुफर है। वो इस पर ईमान ही बहुत सारे लोग रखते हैं। और बाइबल की कितनी बड़ी बात है, वो कहता है कि जिंदा उम्मीद, और ये यीशु मसीह के वसीला से मुमकिन हुआ है। वो कहता है कि ज़ाते इलाही, ये दरवाज़ा है यीशु मसीह। वाह, खुदा ने कहा मैं दरवाज़ा हूँ। बिल्कुल। सो मैं बात कर रहा था कि दुनिया का कोई कबीला, कोई कौम ये क्लेम नहीं कर सकती कि वो ज़ाते इलाही में शरीक हो सकता है, या है या होगा। ये वहद मसीहत का खासा है, जिनके पास उम्मीद ही ये है कि ज़ाते इलाही में शामिल होना। और यीशु ने कहा कि मैं दरवाज़ा हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं। तो कितनी ज़बरदस्त और ज़िंदा उम्मीद है। उसने ज़िंदा होकर कंफर्मेशन कर दी और हमें प्ली मिल गई कि हम ज़ाते इलाही में शरीक हो सकते हैं। और ज़ाते इलाही में शरीक होने का तरीका, जैसे अभी हम पढ़ रहे थे, बयान कर रहे थे, वो यही है कि वो एक तो ज़ाते इलाही लाफानी है, लाजवाल, उसको कोई जवाल नहीं है, बिल्कुल नहीं, वो फना भी नहीं होगी। जी बिल्कुल, खुदा कभी नहीं मर सकता। बिल्कुल, तो उसके साथ जिंदगी का मंबा है, वो बेदाग भी है। जी बेदाग भी है। तो बेदाग में बेदाग ही शामिल हो सकते हैं। वाह, दागदार कैसे? वो हमें अपने लायक बनाएगा, हमें बर्रे के लहू से धोता है, पाक करता है और फिर वो शामिल करता है। जी तो बड़ी कोशिशें की गई कि किसी तरह ज़ाते इलाही में शामिल हुआ जाए। ज़माना नूह को देखें, ज़ाते इलाही में शामिल होने के लिए सारी दुनिया को फना कर दिया, कोई ऐसा बंदा निकले जो ज़ाते इलाही में शामिल हो जाए। लेकिन निशान वहाँ भी बपतिस्मे का दिया गया। 8 जाने पानी के वसीला से बची हैं। और तो इसलिए आज बपतिस्मा बड़ा जरूरी है। कई लोग नहीं समझते इस बात को, तो ये कलाम की बात है, कलाम की बात है। फिर रात के अंधेरे में यीशु मसीह के पास निकोदेमुस आता है, रात आया। बिल्कुल, वो आके कहता है कि सरदार था वो ने कहा मुझे पता है कि तू आसमान से ऐसे काम कोई जमीन वाला बंदा कर ही नहीं सकता। तो यीशु ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, जब तक आदमी नए सिरे से पैदा ना हो। उसने कहा ये कैसे हो सकता है नए सिरे से पैदा हो? आदमी बूढ़ा हो गया तो क्या अपनी माँ के पेट में दोबारा जाएगा? तो यीशु ने कहा कि रूह और पानी, यानी इससे मुराद ये है कि पास्टर साहब बहुत सारे लोगों को नई पैदाइश का जो मुकाशफा है उसकी समझ ही नहीं, यानी आलिम है
لیکن اسے اس کی نئی پیدائش کا جو بھید ہے اس کی نہیں سمجھ. یہ ایکسپیرینس بھی ہے نئی پیدائش کا. جی جی بھید کے ساتھ ساتھ بھید جی ایکسپیرینس بھی ہے آپ پر. جب یہ یہاں ہوتا ہے تو پھر آپ ایکسپیرینس بھی کرتے ہیں, پھر آپ بیان کرنے میں زیادہ کنفرم ہوتے ہیں. اور میں پچھلے دنوں بیان کر رہا تھا کہ نجات اور توبہ کا پیغام صرف وہ دیتے ہیں جنہوں نے توبہ کی ہے اور نجات پائی ہے, اور جنہوں نے توبہ نہیں کی, نجات نہیں پائی, وہ میسج بھی نہیں دیتے, ان کو پتہ ہی نہیں اس کا. ان کو تو آپ نے صحیح فرمایا, پہلے بھید کھلتا ہے پھر بندہ اس کا ایکسپیرینس کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہاں پہ نکودیمس آتا ہے, یسوع اس کو کہتا ہے کہ روح, پانی اور روح سے. جی. تو زندہ امید دراصل اس پہ ہی ٹکی ہوئی ہے کہ نئی پیدائش کے بغیر زندہ امید کوئی بھی نہیں ہے, وہ صرف امید ہے. بالکل. یوحنا کی انجیل 3 باب 3 آیت میں وہ اس کو روح اور پانی سے پیدا ہونا کہتا ہے, پھر زندہ امید ملے گی. 2 کرنتھیوں 5 باب 17 آیت میں وہ اس کو نئے مخلوق سے تشبیہ دیتا ہے کہ جو خود ذات الہی میں شامل ہوگا, وہ یوحنا کہتا ہے کہ وہ روح اور پانی سے پیدا ہوا ہوگا. کرنتھس میں رسول کہتا ہے کہ وہ نیا مخلوق ہوگا, وہ کوئی اور ہوگا, یہ نہیں ہوگا جو پہلے چلتا پھرتا تھا. پھر گلتیوں کے نام خط میں بھی رسول یہی, وہ ریجنریٹڈ, وہ ایسا شخص ہوگا جو نئے سرے سے بالکل دوبارہ پیدا ہوا ہوگا, ریجنریٹڈ ہوگا. اور یعقوب کا خط دیکھیں, 1 باب 18 آیت میں دیکھیں تو اس کو کہتا ہے جو کلام حق سے پیدا ہوا ہوگا, جس کو خدا کے کلام سے پیدا ہوا ہوگا, اس کی بات کی. جو اپنی ماں کے پیٹ سے, جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا, ان میں بزرگ داؤد زبور کامن میں بیان کرتا ہے, بڑی خوبصورت آیت ہے زبور کامن میں. وہ کہتا ہے کہ میں گناہ کی حالت میں اپنے ماں کے پیٹ میں پیدا ہوا. وہ بڑی, وہ اس زبور میں بیان کرتا ہے, خدا سے کہتا ہے کہ مجھے نئے طریقے سے پیدا کر دے, مجھے خون سے پیدا پاک کر. وہ خون سے پاک ہونے کی بات کرتا ہے اس زبور میں. لہٰذا خدا کا کلام ہے کہ کلام حق کے وسیلہ سے پیدا ہوا شخص خدا ذات الہی میں شامل ہو. اور تیتس کے خط میں 3 باب کی 5ویں آیت دیکھیں تو وہاں لکھا روح القدس کے وسیلہ سے نیا بنا ہو. واہ واہ. اب یہ اتنے ریفرنسز ہیں. یوحنا کہتا ہے روح اور پانی سے پیدا ہو. کرنتھس کی کلیسیا کے نام خط میں رسول کہتا ہے نیا مخلوق بنا ہو. گلتیوں کے نام 6 باب کی 18ویں آیت میں رسول کہتا ہے کہ وہ ریجنریٹڈ ہو, دوبارہ پیدا ہوا ہو. یعقوب کے خط میں وہ کہتا ہے کلام حق سے پیدا ہو. تیتس کے خط میں کہتا ہے کہ روح القدس کے وسیلہ سے پیدا ہو. یعنی یہ طریقہ بتایا گیا ہے کہ آپ اس زندہ امید کو حاصل کیسے کر سکتے ہیں. یہی ہے. اس کے علاوہ چونکہ زندہ امید دراصل ذات الہی میں شمولیت ہے, تو ایسے عام اس کے بغیر کیسے ممکن ہے؟ بالکل نہیں. اس کو کسی قوم کو, کسی مذہب کو, کسی گھرانے کو اس کا تجربہ ہی نہیں ہے کہ زندہ امید ہے کیا. جی جی جی. اب ہم تھوڑا آگے بڑھیں گے تو زندہ امید, چونکہ جیسے میں نے بیان کیا کہ ذات الہی میں شمولیت ہے, اس کی بابت بڑی خوبصورت ہے. اب خدا کے کلام میں پیدائش کی کتاب 1 باب کی 1 اور 2 آیت میں ہی اس کا تذکرہ کر دیا گیا زندہ امید کا. اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے, آپ کو نظر آئے گا بڑا صاف لفظ میں, خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا اور زمین ویران اور سنسان تھی اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی. یہ دیکھیں یہاں پر 3 چیزیں آپ کو مل جائیں گی. جب خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا, زمین ویران اور سنسان تھی, گہراؤں کے اوپر اندھیرا. یہ 2 چیزیں ہوگی. یعنی ویرانی بالکل وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار, جس کو دیکھیں نا, ویرانی تو تبھی ہوتی جب شادابی کبھی رہی ہوگی. اس کا مطلب اس پہ ویرانی پیدا ہوئی تھی, ویرانی پہلے نہیں تھی. تو ویرانی پیدا ہوئی ہے, اور پھر گہراؤں کے اوپر اندھیرا, یعنی اندھیرے کی قوتیں, ابلیس کی قوتیں اس کو جکڑے ہوئے ہیں, اور خدا کی روح جنبش کر رہی ہے کریشن کے لیے. خدا کی روح تخلیق کے لیے جنبش کر رہی ہے. تو جب تک خدا کا روح مجھے اور آپ پر جنبش نہ کرے تخلیق کے لیے, نیا مخلوق کیسے پیدا ہو سکتا ہے؟ بالکل, کیونکہ ہم نے اس میں شامل ہونا ہے. یہ تجربہ اس وقت نہیں, اس کے بعد بھی ایک بار, کئی بار دہرایا گیا. کبھی زمانہ شریعت میں بروں اور بکروں کا خون لے کر کہ شاید یہ شخص نیا بن جائے, خدا میں شمولیت اختیار. معافی اس میں ملتی تھی لیکن عارضی ملتی تھی, فار دا ٹائم. بالکل امید تھی لیکن فار دا ٹائم, لمیٹڈ, اس کو آپ لمیٹڈ کہہ سکتے ہیں. تو میں نا اس کے بارے میں جب پڑھ رہا, اسٹڈی کر رہا تھا, مجھے پالوس رسول نے نہ صرف زندہ امید کی بات کی بلکہ اس نے نمونہ دکھایا. جی. پالوس رسول ایک جگہ پہ بیان کرتے ہیں, اپنے بارے میں 5 چیزیں بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں عبرانیوں کا عبرانی ہوں, فرقے کے اعتبار سے فارسی یہودیوں کا ٹاپ کا فرقہ ہے. بالکل. قبیلے کے اعتبار سے اس خاندان سے ہوں جس کا پہلا بادشاہ بنیامینی ہوں. بالکل. اور شریعت کے اعتبار سے میں بے عیب بھی ہوں, ساری شریعت کو پورا عمل کیا اس نے. اور
ابراہیم کی نسل سے ہوں. واہ یہ دیکھیں وہ 5 چیزیں بیان کتنے اعزازات ہے اس کے وہ لیے. اتنی باتیں کہتا ہے کوئی بہت اچھا. کہتا ہے کسی کو فخر کرنا ہو جس اب پر تو میں کر سکتا ہوں کیونکہ میرا پروفائل ہی اتنا ہائی ہے. مجھ سے وہ اپنی سی وی پیش کرتا ہے. کیا بات ہے. وہ کہتا ہے دیکھیں میرے پاس کیا پروفائل کی بات کرتا ہے, کوالیفیکیشن بیان کرتا ہے, بالکل کی بات. جی جی جی. تو لیکن وہ کہتا ہے ان ساری چیزوں کو میں یسوع کی خاطر کوڑا سمجھتا ہوں کیونکہ میں نیا مخلوق ہوں. جو ذات الہی میں شامل ہونا ہے وہ نیا مخلوق ہونے کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اتم بات. اور یہ ہے زندہ امید کہ لازوال, غیر فانی اور بے عیب میراث حاصل کرنا. تو یہ تبھی ہو سکتی ہے جب ہم اس میں سے گزریں. آمین آمین. ونڈرفل جی, بہت شکریہ جناب پاسٹر حنیف صاحب نے بہت قیمتی باتیں کی ہیں عزیزو. ان کو سیکھیں, سمجھیں اور اپنی زندگی میں لیں اور کلام کو قبول کریں. کلام کو صرف سننے والے نہ بنیں بلکہ اس پر عمل کرنے والے بنیں. اور جب کلام کو ہم لے لیتے, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ کلام جہاں سے گزر جاتا ہے, ہڈیوں میں سے, گوشت میں سے تبدیلی لاتا ہے, برکتیں لاتا ہے, جوئے بندھن توڑ دیتا ہے. تو جب آپ ان سچائیوں کو لیں گے اپنی زندگی میں, آپ کے جوئے بندھن ٹوٹ جائیں گے. نیور بی دا سیم, پہلے جیسے نہیں رہیں گے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدل جائیں گے. پریز گاڈ. زندہ امید پر بات ہو رہی ہے. ہمارے پاس زندہ امید ہے, لیونگ ہوپ ہے. ابھی پیارے بھائی جناب پاسٹر گلفام صاحب سے بھی اس حوالے سے مزید جانیں گے کہ وہ ہمارے ناظرین کو زندہ امید کے تعلق سے اس موضوع پر مزید کیا پیغام دیتے ہیں. جی پاسٹر صاحب. جی پاسٹر صاحب, میں بات کر رہا تھا کہ یہ خدا کی ہم پر رحمت ہوئی ہے. بالکل بالکل. یہ زندہ امید ہمیں مل گئی ہے. اور یہ زندہ امید صرف ان کے لیے ہی نہیں جو نئے سے پیدا ہو چکے ہیں, بلکہ ان سبھی کے لیے یہ خوشخبری ہے جو گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں. وہ اسے لے سکتے ہیں, لے سکتے یہ ہیں. اویلیبل ہے, انہوں نے اس اپرچونٹی کو لینا ہے. بالکل. اگر یہ جو گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں, یہ زندہ امید ان کے لیے بھی ہے. وہ بھی یسوع مسیح کو قبول اپنا کریں اور کفارہ, اپنا نجات دہندہ قبول کریں, نئے سرے سے پیدا ہوں. جس طرح پادری صاحب بات کر رہے تھے پانی کے بپتسمے سے, آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. آپ اس زندہ امید کو لے سکتے ہیں. آپ یہ ہر بشر کے لیے, یہ ہر قوم قبیلے کے لیے اپرچونٹی ہے. اور اس کے آگے بڑی خوبصورت بات ہے, جب یسوع مسیح نے صلیب پر کہا تمام ہوا, تو وہاں پر یہ تمام جو زندہ امید ہے اس میں جو رکاوٹیں ختم ہو گئیں. اور آگے لکھا تاکہ ایک غیر فانی اور بے داغ اور لازوال میراث کو حاصل کریں. غیر فانی یعنی کبھی گھستی نہیں, کبھی ختم نہیں ہوتی. اور بے داغ, اس پر کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا, نہ گناہ کا اثر ہوتا ہے. اتنی طاقتور ہے یسوع مسیح کے خون میں, اتنی طاقت ہے, اس کو دھو کر اس زندگی کو پاک کر دیا ہے. اور یہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے بے داغ لازوال میراث. زبور 16 جی آیت 5 میں لکھا ہے کہ میری میراث خوب ہے. میری میراث خوب ہے. اس میں بڑی خوبصورت میں پڑھنا چاہتا ہوں زبور. اس زبور 16 کا جو مضمون ہے, عنوان ہے یہی کہ میری میراث خوب ہے. اس میں 5 آیت میں خدا کا کلام بیان کرتا ہے, خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے, تو میرے بہرے کا محافظ ہے. یہاں پر میراث کی بات ہو رہی ہے کہ ہماری میراث خوب ہے کیونکہ ہماری میراث ہی خدا ہے. واہ, میری میراث ہے تو میرا, تو پیالہ, وہ ہم گاتے ہیں بالکل وہ جو آپ فرما رہے ہیں بڑے اچھے انداز میں. اور میں پچھلے دنوں بتا رہا تھا کہ کئی دفعہ ہم فکر کرتے ہیں کہ جی وہ میری دائی کی ادھر نہ چلی جائے, میرا ہدیہ نہ ادھر چلا جائے, میرے ممبر نہ ادھر چلے جائیں. تو میں بتا رہا تھا کہ جو میرے حصے کی برکت ہے, جیسے بکرے کا ذکر ہو رہا ہے کہ تو میرے حصے کا بکرا ہے, تو میری میراث ہے, تو میرا حصہ ہے, یعنی خدا ہماری میراث ہے. ایماندار اس بات پر اگر کھڑے ہو جائیں کہ خدا ہماری میراث ہے تو انہیں مانگنا بھی نہیں پڑے گا, فکر بھی نہیں کرنی پڑے گی, کیونکہ خدا مہیا کرے گا. بالکل جی فرمائیں. اور پر سب یہاں پہ ایک اور بات میراث کے تعلق سے کرنا چاہتا ہوں. جی کچھ لوگوں کو دنیاوی طور پر میراث کا حصہ نہیں ملتا, ماں باپ کی میراث. ہاں جی ایسے وہ قانونی طور پر بڑا اس پہ تگودو کرتے ہیں, بالکل اس کو قانون کا سہارا لیتے ہیں, عدالتوں میں جاتے ہیں, ہاں جی. پنچایتوں میں جاتے ہیں. اور بعض اوقات بزنس میں پوائنٹ آف ویو میں بات کر رہا ہوں کہ کئی دفعہ کاروبار میں مندی ہوتی ہے اور میراث کا جو ہوتا ہے
कीमत होती है वो गिर जाती है। हाँ जी बिल्कुल। ये मिरास ऐसी है, ये कभी ना गिरती है और ना इसको कुछ छीन सकता है, ना इसको ज़वाल नहीं। लफ्ज वो ज़वाल है ना, ये लाज़वाल है। लाज़वाल जो इस्तेमाल हुआ है तो इसका मतलब यही है कि इसको ज़वाल नहीं है, इसकी कीमत बढ़ती जाती है, बल्कि इसकी कीमत कोई लगा ही नहीं सकता, ये बेश कीमत है। और अल मसीह ने एक खूबसूरत बात यूहन्ना की अंजील 14 बाब में एक बड़ी खूबसूरत और बात यहाँ पर मिलती है, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो, मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ तुम भी हो। ये जिंदा उम्मीद की एक हमें और बात खुदा के कलाम अक़दस में से मिलती है। मैं एक दिन सोच रहा था कि खुदा ने ये पूरी कायनात 6 दिन में तख्लीक की। जी बिल्कुल। यसू अल मसीह को आसमान पर मुर्दों में से जी उठने के बाद 40 दिन अपने शागिर्दों को दिखाई देने के बाद जब यसू अल मसीह आसमान पर गए तो तकरीबन 2000 साल हो चुके हैं। ये कायनात इतनी खूबसूरत है, जहां भी जाते हैं हमें खुदा की कुदरत नजर आती है। ये 6 दिन में बनी है। 2000 साल हो चुके हैं, वो अज़ीमुल शान मेंशन जो बन रहे हैं हमारे लिए, खूबसूरत जगह होगी जो यसू मसीह तैयार कर रहे हैं। और जब यसू मसीह आएंगे हमें उस खूबसूरत जगह में ले जाएंगे। ये जिंदा उम्मीद है कि यसू मसीह ये फरमा रहे कि जहां मैं हूं तुम भी वहां होंगे, और ये हमारी मिरास है। इसको ज़वाल नहीं है, ये कभी खत्म नहीं हो सकती, और ये ईमानदार के लिए एक बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी है। और ये दूसरे बहन भाइयों के लिए जो यीशु से दूर है, ओपन इनविटेशन है, कॉल देना चाहता हूँ कि वो भी इस मिरास को हासिल कर सकते हैं। आपके लिए भी मौका है, हो सकता है दोबारा मौका ना मिले। यस, वेरी ट्रू। बहुत शुक्रिया जनाब। पास्टर गुलफाम साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि दावत आम है, ओपन इन्विटेशन फॉर ऑल। खुदा का प्यार पूरी दुनिया के लिए, आलमगीर उसकी मोहब्बत है और वो सबको चाहता है। और लिखा है कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे। हम शुक्रगुजारी करते हैं इस जिंदा उम्मीद के लिए, लिविंग होप के लिए। और जो बड़ी खूबसूरत इन्होंने बात की कि 2000 साल से भी ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, वो जगह, वो अजीमुल शान घर, मकाम कलीसिया के लिए तैयार हो रहा है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि कलीसिया का, चर्च का, ईमानदारों का, बरगज़ीदों, खून खरीदों का जो मुस्तकबिल है वो कितना जलाली है, वो कितना ताबनाक है। आप देखें कि दुनिया, कौमें नाउमीद है, मायूस नज़र आती हैं। आप चेहरों पर देखें, सवालात हमें नज़र आते हैं, और लोग बेदिल हैं, लोग सुसाइड कर रहे हैं, लोग अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर रहे हैं। और मैं अक्सर कहता हूँ कि जब हम ज़िंदगी के मकसद को जान लेते हैं तो ज़िंदगी अच्छी लगना शुरू हो जाती है। ज़िंदगी के मकसद को जान लें, और मकसद क्या है कि हम खुदा के हुजूर उस खूबसूरत जगह के लिए तैयार हों, उस जगह के लिए जिसके बारे में बादशाह साहब ने फरमाया कि 2000 साल से भी ज़्यादा अरसा गुजर चुका है और वो जगह ईमानदारों के लिए तैयार हो रही है। तो मेरे अज़ीज़ों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आप तमाम जितने भी नाज़रीन हमें देख रहे हैं दुनिया भर में, इस प्रोग्राम प्रिंस ऑफ पीस को देख रहे हैं, इसमें आपने यकीनन बरकत पाई है। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब पास्टर हनीफ साहब आपका। थैंक यू वेरी मच। आपने बहुत खूबसूरत बातें की हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की सारी गुफ्तगू नाज़रीन के लिए, दुनिया के लोगों के लिए बाइसे बरकत होगी। बहुत शुक्रिया पास्टर गुलफाम, आप भी तशरीफ़ लाए, और आपकी सारी खिदमत के लिए जो PMI टेलीविज़न पर आप आकर करते हैं। कलीसियाई खिदमत है और आपके बच्चे भी खिदमत में, मिनिस्ट्री में, तो मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ। अजीज़ों, हम बहुत शुक्रगुजार हैं एक बार फिर आप तमाम नाज़रीन के जो हमारे प्रोग्राम्स को देखते हैं, पसंद करते हैं, और फिर अपनी आरा हमें देते हैं, फीडबैक देते हैं, एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि किस तरह जो PMI टेलीविज़न और प्रिंस ऑफ पीस है ज़िंदगियों में काम कर रहा है। लोग निजात के मुआज़े हो रहे हैं, लोग बदनी तौर पर शिफा पाते हैं, और अजीब तौर पर खुशी और खुरमी और निजात का तजुर्बा लोगों को होता है। तो खुदा उनकी तारीफ़ करते हैं। हम भी आपके लिए दुआ करते रहते हैं। आप भी PMI टेलीविज़न और इसकी सारी टीम को अपनी दुआ में याद रखा करें। अपना फीडबैक ज़रूर दें, स्क्रीन पर नंबर्स मौजूद हैं। अगर आपको दुआ की ज़रूरत है कि आपके लिए दुआ की जाए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, फील फ्री करें। और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, PMI TV, और ये सारे प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल, कीप वॉचिंग PMI।
Prince of Peace, Prince of Peace.